अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और बेहतरीन होंगे। नाज़रीन, जून 1941 पूरी दुनिया पर जंग अजीम दोयम के स्याह बादल छाए हुए थे। इन बादलों के साए में हिटलर की गरज, जोसेफ स्टालिन की चमक और चर्चिल की आंधियां जोरों पर थीं। पूरी दुनिया में खौफ का आलम था। इन्हीं दिनों 16 जून 1941 तूफानी मौसम की एक दोपहर अमीर तैमूर लंग के मकबरे के बाहर सोवियत यूनियन आर्मी की गाड़ियां रुकती हैं और उसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मिखाइल गेरासिमोव, ताश मोहम्मद न्याज़ोव और दीगर साइंटिस्ट और हिस्टोरियन लोग निकलकर मकबरे में दाखिल होते हैं। उनके साथ कब्र खोदने का मुकम्मल सामान भी था। नाज़रीन, वर्ल्ड वार 2 एक ऐसा मंजरनामा था जिसमें जो कुछ सामने नजर आ रहा था, पसे मंजर में उससे कहीं ज्यादा चीजें हो रही थीं। ऐसा पहली बार हो रहा था जब इंसानियत अस्करी महाज के अलावा फिक्री और साइंसी महाज पर भी एक दूसरे से नबर्द आजमा थे। जर्मन अपनी खुफिया छावनियों में इंसानी दिमाग को हैक करने, जिस्म को लाफानी बनाने या ताकतवर तरीन बनाने के लिए या इंसानों में जानवरों की मखसूस खूबियां पैदा करने के लिए नित नए तजुर्बात कर रहे थे। और ये बहुत कर्बनाक और दर्दनाक तजुर्बात थे जो जानवरों के बजाय बराह रास्त कैदी इंसानों पर किए जा रहे थे। उसकी कुछ तस्वीर आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इसी तरह बरतानिया और अमेरिका रोशनी को कंट्रोल करके गायब होने जैसे अजीबोगरीब मंसूबों पर भी काम कर रहे थे। इन्हीं दिनों अमेरिका ने हाइड्रोफोइल नामी एक ऐसी कश्ती बनाई या ऐसी कश्तियां बनाई जो समंदर में तैरने के बजाय ऐसा तासुर देती जैसे कि वो सतह पर उड़ती हुई आ रही हूँ। इंसान शायद पहली बार हथियार से ज्यादा एक दूसरे को अपनी अकल और काबिलियत से चौंकाना चाहता था। अब इसी दौरान सोवियत यूनियन से जोसेफ स्टालिन फौज को एक ऐसी एनर्जी देना चाहता था जो उन्हें किसी रूहानी वजूद की तरह ताकतवर तरीन बना दे। यानी ओवरऑल एक ऐसा दौर था ये कि जहां किसी एक चीज को जीतना था, तशद्दुद और खून जीतता या फिर इनोवेशन और साइंस जो पहली बार बराह रास्त जंग का हिस्सा बनी थी वो विन करती। इन्हीं हैरत अंगेज दिनों में एक मंजर अमीर तैमूर लंग के मकबरे का भी था, जहां साइंटिस्ट मिखाइल गेरासिमोव की टीम पैर दर पे अमीर तैमूर की कब्र पर ज़रबे लगा रही थी। और कुछ वक्त बाद ही अमीर तैमूर का 600 साल पुराना ताबूत सामने नजर आने लगा। सबकी धड़कनें तेज हो गईं। वो अमीर तैमूर जो मशरक से मगरब तक बेरहमी की मिसाल था, उसका दबदबा, खौफ और अंदाज़े हर्बो ज़रब, तारीख का वो बेरहम किरदार अब कुछ ही वक्त बाद उन सब के सामने होगा। ताबूत को कब्र से नाज़रीन निकाल लिया गया। अलबत्ता ताबूत के ऊपर एक तख्ती रखी हुई मिली जिसको फौरी तौर पर पढ़ना जो है वो जरूरी नहीं समझा गया और उसको साइड पर कर दिया गया। नाज़रीन, जो ही ताबूत का ढक्कन खुला, खुशबू और बदबू का इम्तजाज सबके नाक से टकराया। ताबूत में कुछ खुशबूदार तेल और खुश्क ऐसी पत्तियां थीं जो मुर्दा होने के बाद भी खुशबू देती रहती हैं, और कुछ काफूर का सफूफ जो अमीर तैमूर के पाँव की तरफ पड़ा हुआ था, जिससे अभी तक खुशबू उठ रही थी। और फाइनली अमीर तैमूर का 600 साल पुराना जस्दे खाकी अब स्टालिन की फौज के सामने था, जिसकी तस्वीर आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। अमीर तैमूर और दीगर तैमूरियों की बाकियात मकबरे से निकालकर लेबोरेटरी में मुंतकिल कर दी गई, क्योंकि वर्ल्ड वार 2 में जितना रोल मिलिट्री कमांड सेंटर्स प्ले कर रहे थे, उतना ही रोल लेबोरेटरी का भी था। अब नाज़रीन, एक तरफ हिटलर की फौजी ऑर्गेनाइजेशंस इंसानों पर ऐसे तजुर्बात कर रही थीं कि उन्हें एक रिबोट की तरह हर खौफ से आज़ाद करके मैदान में लड़ाया जाए, तो दूसरी तरफ रशियन साइंटिस्ट ये जानना चाहते थे कि उनके मुल्क में दफन एक तारीखी किरदार अमीर तैमूर आम इंसानों से कितना और कैसे मुख्तलिफ था। वो बेइंतहा बहादुर, सफाक और बेहतरीन जंगजू कैसे था। अगरचे अमीर तैमूर की कब्र खोदने के पीछे जो बयान करदा तारीखी वजूहात हैं, उनमें जोसेफ स्टालिन को तोहम परस्त कहा गया है कि वो अमीर तैमूर की हड्डियों से शायद कोई रूहानी फ़ायदा लेना चाहता था, मगर ये बात दुरुस्त मालूम नहीं होती।
کیونکہ امیر تیمور کی ڈیڈ باڈی قبر کشائی کے بعد کسی تانترک یا بابے کے پاس نہیں بلکہ سائنٹسٹ کے پاس لیبارٹری میں موجود تھی، جس پر تجربات کا سلسلہ شروع ہونا تھا۔ سائنٹسٹ اس کے ڈی این اے، باڈی شیپ اور دیگر چیزوں سے کچھ نتائج شاید اخذ کرنا چاہتے تھے۔ اس بات کی تصدیق یہ تصویریں بھی کرتی ہیں کہ کس طرح سائنٹسٹ امیر تیمور کی کھوپڑی سامنے رکھ کر چیزوں کا تجزیہ کیا کرتے تھے۔ وہ یہ جاننے کی کوشش کرتے ہوں گے کہ اس ویران کھوپڑی میں وہ کیسا دماغ تھا جس کے حکم پر حکمرانیوں کے نقشے بدلتے تھے۔ ناظرین، جب یہ قبر کشائی ہوئی تو جرمنی اور سوویت یونین کے درمیان جو حالات تھے، جو پس منظر تھا، اس سے سوویت کمانڈرز یہ اندازہ کر رہے تھے کہ 1 سے 1.5 سال کے عرصے میں ہٹلر سے ان کا آمنا سامنا ضرور ہوگا اور ہو سکتا ہے۔ لیکن سوویت یونین کے ہاتھ پاؤں اس وقت سوجے جب امیر تیمور کی قبر کھلنے کے 6 دن بعد یعنی 22 جون 1941 کو ہٹلر اپنی فوجوں کے ساتھ سوویت یونین پر چڑھ دوڑا اور 30 ملین روسیوں کی زندگی خطرے میں پڑ گئی۔ ناظرین، اس مارکے کی شروعات کے بعد 1.5 سال تک امیر تیمور کو وہ قبر نصیب نہ ہوئی، جبکہ جنگی حالات کی وجہ سے اس پر تحقیق کا عمل بس اتنا ہی ہو سکا کہ سائنٹسٹ نے پایا کہ امیر تیمور کا جو جسم ہے وہ غیر متناسب تھا، یعنی اس کی ایک ٹانگ چھوٹی تھی، دایاں کندھا بائیں سے ذرا اونچا تھا، جبکہ ہاتھ اور بازوؤں پر بہت سارے زخموں کے نشان تھے۔ اب ناظرین، قبر کشائی کے اس پورے منظر نامے کی کچھ چیزیں جو مورخین بیان کرتے ہیں، لیکن بطور سائنٹیفک مائنڈ میرا دل نہیں مانتا، لیکن آپ کے علم میں ہونی چاہیے۔ امیر تیمور کی قبر کشائی کے وقت وہاں پر 2 کمیونٹیز کے لوگ موجود تھے۔ پہلے سائنٹسٹ اور دوسری کمیونٹی ہسٹورینز کی تھی جو پرانا اسکرپٹ پڑھنے اور کھنڈرات کا تجزیہ کرنے میں کافی ماہر تھے۔ اب کہا یہ جاتا ہے کہ امیر تیمور کے تابوت سے ایک ایسی تختی برآمد ہوئی جس پر لکھا تھا کہ جو میری قبر کو کھولے گا وہ مصیبت کو دعوت دے گا، اور اس کے بعد ہٹلر کی صورت وہ مصیبت روسیوں پر چند دنوں بعد ہی نازل ہو گئی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر اتنی ہی اہم پیشن گوئی اس کی قبر سے ملی ہے جس کا تاریخ سے بہت گہرا تعلق ہے، تو اس کا کوئی تصویری ریکارڈ کیوں نہیں ہے؟ امیر تیمور کی فوٹوز چائے پیتے ہوئے، تجربات کرتے ہوئے بارہا بنائی جا سکتی ہیں، تو پیشن گوئی والے جو تصویر وہ تختی ہے اس کی تصویر کیمرے سے کیسے دور رہ گئی؟ یقیناً یہ سوال اہل علم سے بنتا ہے، لیکن میرے پاس اس کا ایک ممکنہ جواب ہے۔ دراصل اس کہانی کے پیچھے ایک تاریخی اتفاق موجود ہے۔ اب دیکھیے، سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ 16 جون 1941 کو امیر تیمور کی قبر کشائی ہوتی ہے۔ اس کے چند دن بعد یعنی 22 جون کو ہٹلر سرپرائزنگ رشیا پر حملہ کرتا ہے اور روسیوں کی شکست کا اس کے بعد 1.5 سالہ دور شروع ہوتا ہے اور وہ مسلسل ہارنے لگتے ہیں۔ دیکھیں، اب اس اتفاق کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ نومبر 1942 میں ہٹلر کی فوجیں روسی شہر اسٹالن گراڈ کے نزدیک پہنچ جاتی ہیں۔ اب یہ وہ شہر تھا جہاں پر امیر تیمور کی باقیات پر ریسرچ ہو رہی تھی، جسے فوری طور پر نہ صرف روکنا پڑا بلکہ جوزف اسٹالن نے اس ڈیڈ باڈی کو واپس فوراً دفن کرنے کا حکم بھی دیا، کیونکہ بہت جلد ممکن تھا کہ ہٹلر اس شہر کو، جو کہ رشیا کا بہت اہم شہر تھا، اس کو شاید فتح کر لیتا۔ اب 19 نومبر 1942 کو طیارے کے ذریعے امیر تیمور کی لاش کو واپس سمرقند لا کر دفن کر دیا گیا۔ اسی دوران وہ روسی جو ہار رہے تھے اسٹالن گراڈ سے، یعنی اس شہر سے روسیوں کی فتح کا عمل شروع ہوا اور ہٹلر کے خلاف انہوں نے تگڑی فتوحات کا سلسلہ شروع کیا۔ اب یہ ایک ایسا اتفاق تھا، یعنی جب امیر تیمور کی ڈیڈ باڈی نکالی گئی تو روسیوں پر اچانک سے حملہ ہوتا ہے اور وہ 1.5 سال تک ہارتے ہیں، لیکن جیسے ہی سمرقند میں امیر تیمور کو دوبارہ دفن کیا جاتا ہے تو روسیوں کی فتح کا عمل شروع ہوتا ہے، فتح کے دن ان کو دیکھنے نصیب ہوتے ہیں۔ اب یہ ایک ایسا تاریخی اتفاق تھا جس کی بنیاد پر کسی بھی قسم کی روحانی یا توہم پرستانہ کہانی کا جنم لینا شاید فطری بات تھی۔ اب ناظرین، امیر تیمور کی ڈیڈ باڈی اس وقت یعنی 1941 میں تو شاید کوئی خاص نتائج نہ دے سکی، البتہ آج یورپ کے پاس ایسے ادارے موجود ہیں جو ڈی این اے سے بہت
कारआमद मालूमात निकाल सकते हैं, जो शायद मुस्तकबिल में बता सके कि अमीर तैमूर ने जिंदगी की किस स्टेज पर किस किस्म की डिस्कस की होगी, फैसला करते वक्त उसके जिस्म में कीमियाई रिएक्शन कैसा रहता होगा, और फिर उसका एक वर्चुअल क्लोन बनाया जा सकेगा। आज समरकंद में अमीर तैमूर और उसके बेटों की कब्रें मौजूद हैं और हर साल लाखों सियाह इस मकबरे पर नज़ारा करने आते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया तो आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।